अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बादल सलाम आदाब ख्वातीन व हजरात और जनाब DSP साहब मरी, इस वक्त अगर आप जब ये लाइव वीडियो मुलाहिजा कर सकें और आपको आपके मुतल्लिका इदारे बता सकें, तो आप अगर थाना पत्रियाटा में राब्ता करेंगे तो आपको मालूम होगा कि वहाँ पे इस वक्त चीखो चंखाड़ की आवाज़ें हैं। और वो आवाज़ें इसलिए हैं कि 56/23 FIR जिसमें इंदराज है मुल्ज़मान का, रमज़ान शरीफ की 20 की अफ्तारी के वक्त 11/4/2023 को खान नवाज को बेईमाना तौर पे कत्ल कर दिया गया था। उनके तफ्तीश के मामला में आज थाना पत्रियाटा में दिलफराज मुद्दई और गवाहान को तलब किया गया था, जिन्होंने अपने अदम एतमाद की सूरत हाल और FIR नंबर 123/22, ये इस तरह आम लोगों को समझ नहीं आएगा, ये मैं इदारा के लिए कह रहा हूं, इसकी वजाहत हम आगे चल के आपको पेश कर देते हैं। उसको बुनियाद बनाकर जो 56/23 कत्ल की FIR में बाद अज़ा नामजद होने वाले 3 मुल्ज़मान को राह फरार या हिफाजत का रास्ता दिखाने का इंतज़ाम करने की एक कोशिश थी मकामी पुलिस की, उसके बजाय मुद्दई मुकदमा ने DSP या SDPO साहिब मरी उनके साथ राब्ता किया और उनकी खिदमत में अपनी ताज़ा सूरत हाल रखने का इरादा जाहिर किया, जिसको तस्लीम करते हुए DSP साहब ने इन अफराद को, इन हजरात को अपने पास तलब किया। जो आवाज़ें बुलंद हो रही हैं इस वक्त थाना पत्रियाटा में, वो इसलिए बुलंद हो रही हैं कि एक ASI साहब, रमज़ान साहब, वो इरशाद फरमा रहे हैं बाहैसियत पुलिस ऑफिसर कि उन्होंने तलब किया तो वो DSP साहब के पास क्यों गए, वो थाना में क्यों नहीं आए। हैरान कर देने वाली बात इसमें यह है कि वो कौन से अवामिल हैं कि अगर मुद्दई मुकदमा मजलूम होकर और मकतूल के वारिस होकर, तो वो किसी ऐसी सूरत हाल में अगर आला हुकाम से रुजू करते हैं और उनके सामने पेश होकर अपनी जो सूरत हाल है उसको बयान करना चाहते हैं, तो न जाने ये कौन सा नया कोई पुलिस एक्ट आया है कि जिसमें थाना में इस तरह, इस अंदाज में बात की जाए कि आप थाना क्यों नहीं आए और ASI साहब के पास या सब इंस्पेक्टर साहब के पास पेश क्यों नहीं हुए, आप DSP के साहब के साथ पेश क्यों हुए। अब ये नोटिस लेना तो DSP साहब का काम है कि वो फरमाएं कि उनके जेरे कमान और उनके जेरे कंट्रोल काम करने वाला थाना पत्रियाटा और उसके पुलिस अफसरान, उनकी ये सूरत हाल क्यों है। तफसील इस इजमाल की कुछ इस तरह से है कि 15 जून को थाना पत्रियाटा में दिलफराज मुद्दई मुकदमा, कत्ल का मुकदमा है संबल सैयदा का, और वहां पे एक गरीब शख्स को कत्ल कर दिया जाता है और DSP साहब मरी, SDPO मरी और थाना पत्रियाटा के हवाला से, और कत्ल का मुकदमा संबल सैयदा का जिसमें 11/4/2023 को खान नवाज, जिनके पीछे एक नन्ही बच्ची 7 साल की, जिसकी वालिदा उसकी इंतहाई नोखेज उम्र में पहले ही बीमारी की वजह से दुनिया से रुखसत हो गई थी, उनके वालिद को सरमायादार अनासिर ने और जागीरदार अनासिर ने, एक निजी सोसाइटी के बड़े कारोबारी मालिकान ने उस शख्स का बेईमाना कत्ल कर दिया था। उसके मुकदमा के हवाले से कि किसी फनी वजह से एक तातुल पैदा हुआ, और हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपनी पहली बात को कि DSP साहब
آپ نے اجازت برآمد فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ یہ لوگ آپ کے پاس پیش ہوں، اور آپ ذرا پتہ کیجئے کہ وہ کون سی وجوہات ہیں کہ تھانہ پتریاٹا کے اے ایس آئی رمضان وہ اس وقت بلند آواز کے ساتھ شاؤٹنگ کر کے چیخو چنکھاڑ کے ساتھ جب آپ کا مارک کیا ہوا بیان حلفی لے کر مدعی فریق تھانہ پتریاٹا پہنچے ہیں تو ان کے ساتھ مس بیہیو کر رہے ہیں۔ 123/22 کی اور 56/23 کی بات ہم آپ کی خدمت میں گزارش کر رہے تھے خواتین و حضرات اور اعلیٰ حکام، کہ صورتحال یہ بنی کہ ایک مقدمہ، ایک درخواست سال سے زیادہ عرصہ پہلے وہ پولیس کے پاس دائر کی جاتی ہے کہ کچھ لوگوں نے ان کی جو تار اور پکٹ ہے سوسائٹی کی باؤنڈری وال وہ اکھیڑ کر چوری کر لی ہے، اور اس کے اوپر وہ بیان لکھتے ہیں حق نواز جو یہاں کے رہنے والے سنبل سیدہ کے رہنے والے اور ندیم نامی شخص کا، اور اس میں چالان دیتے ہوئے وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے بھی یہ گواہی دی ہے سول سوسائٹی سے آ کے کہ یہ جو 3 لوگ ہیں، ایک مقتول اور ایک ذوالفقار اور ایک دل فراز، وہ اس میں چوری میں ملوث ہیں، اور یہ اس کے تحت ایک تو 123/22 کی ایف آئی آر ہوتی ہے۔ آج ہم سے جب ملاقات ہوئی، ہم نے جب اپنی جرنلسٹک تحقیقات اور سوشل ورک کے طور پر مظلوم کی آواز کو مضبوط کرنے کے لیے ان لوگوں سے دریافت کیا تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے کبھی بھی ایسا کوئی بیان نہیں دیا، بلکہ انہوں نے یہ بتایا کہ 123/22 میں ماجد غالباً اے ایس آئی ہیں جن کے پاس تفتیش تھی، تو انہوں نے کبھی بھی ان گواہان کو تھانہ نہیں بلایا، بلکہ اس کے بجائے وہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے دفتر میں آ کر تو انہوں نے بیانات لیے، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں یہ پتا ہے کہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی کے حدود کے بارے میں یہ بیان کیا جاتا ہے کہ یہ سارا علاقہ ان کے متعلقہ، حالانکہ اس کی تحقیق کا طریقہ مختلف ہے، اور وہ محکمہ مال کا ریکارڈ بتا سکتا ہے کہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی اگر کوئی قانونی حیثیت رکھتی ہے تو اس کی حدود کہاں تک ہیں۔ اس کے بجائے جب ہم سے یہ بیان دیا گیا تو ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ مقتول یا دل فراز اور ذوالفقار وہ کسی چوری میں کبھی ملوث ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ ہم ان کو علاقہ میں رہنے کی وجہ سے اور ایک عرصہ سے برادری میں رہتے ہوئے اور ایک سوسائٹی میں رہتے ہوئے جانتے ہیں کہ وہ محنت اور مزدوری کر کے تو اپنا وقت گزارنے والے ہیں۔ انہوں نے کبھی کوئی پھل بھی اس طرح سے، میں توجہ چاہوں گا اپنے ارد گرد کے لوگوں کی کہ لائیو ویڈیو جا رہی ہے، اس میں آپ کی آواز کا جانا مناسب نہیں ہوگا، کہ انہوں نے کبھی گزرتے ہوئے کسی پھلدار درخت کا پھل بھی توڑ کر خود کھانا پسند نہیں کیا، اور وہ بڑے محتاط اور اچھے لوگ ہیں۔ ہم نے تو کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ وہ کسی چوری میں ملوث ہے۔ پولیس نے 123/22 میں آج خود ان کا یہ بیان لکھا، اور انہوں نے آج ہماری موجودگی میں یہ بیان حلفی ای اسٹامپ پر آن لائن اسٹامپ نکال کر یہ بیان حلفی لکھا ہے کہ 123/22 میں انہوں نے کبھی بھی کسی شخص پر چوری کا الزام عائد نہیں کیا۔ اچھا، اس میں جو بات اچنبے کی ہے وہ یہ ہے کہ جب 11/4/2023 کو یہ قتل کا واقعہ پیش آتا ہے تو اس سے چند روز قبل یہ 1.5 سال پرانی درخواست جو ہے اس کی ایف آئی آر، اس کا چلان مکمل کر کے سینڈ ٹو کورٹ کیا جاتا ہے، اور قرائن یہ بتاتے ہیں، ہم الزام عائد کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، لیکن اس پہ تحقیقات کی ضرورت ہے، اس پہ انکشافات کی ضرورت ہے، اس پر تفتیش کی ضرورت ہے، اس پہ اعلیٰ حکام کی طرف سے انکوائری کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کون سے حالات ہیں جن کی بنیاد پر پولیس چند دن پہلے، غالباً 4 یا 5 روز پہلے 123/22 کا پہلے چلان سینڈ ٹو کورٹ کرتی ہے، اور اس میں حق نواز نامی شخص سنبل سیدہ کا رہنے والا اور ندیم نامی شخص سنبل سیدہ کا رہنے والا، اس کے یہ بیانات شامل کرتی ہے کہ جناب والا یہ مقتول جو اب اس دنیا میں نہیں ہے، ہمارے درمیان نہیں ہے، وہ اور دل فراز جو اس مقدمہ کے مدعی ہیں، قتل کے مقدمہ کے 156/23 کے، اور ان کے ساتھ ذوالفقار، ان کے ایک دوسرے قریبی عزیز شاید بھائی ہیں ان کے حقیقی، تو ان کے اوپر چوری کا الزام
आयद करवाया जाता है सिविल गवाहान से, जबकि सिर्फ उनसे अनपढ़ होने के नाते अंगूठा का निशान लिया जाता है। और आज वो बयान हल्फी में ये कह रहे हैं कि उन्होंने कभी भी इस तरह का कोई बयान नहीं दिया। अब इस 123/22 चोरी के जो दरखास्त है, इसको बुनियाद बनाकर सेंटू कोर्ट करके तो अब 302 की जो नई FIR है 56/23, इसमें मुल्ज़म फरीक जो है उसको फायदा देने की जो कोशिश की गई, उसके ऊपर SDPO के पास एक मजाज ऑफिसर, पुलिस कमांड करने वाले सब डिवीजन मरी को, उनके पास जब मुल्ज़म फरीक के खिलाफ मुद्दई फरीक पेश होता है तो चीखो चंखाड़ और बुलंद आवाज से शाउट करना थाना में, वो आवाजें सुनी गई। इस वक्त जब हमने वहां राब्ता किया और पूछा कि ये क्या आवाजें हैं, तो हमें मुबैना तौर पर यह कहा गया कि रमजान साहिब ASI साहब जो हैं पुलिस ऑफिसर हैं, वो मुद्दई फरीक के ऊपर चीखो चंखाड़ कर रहे हैं कि उन्होंने बुलाया तो वो SDPO के पास क्यों गए, वो थाना क्यों नहीं आए। हालांकि आज की डेट में SDPO साहब की मार्कशुदा जो बयान हल्फी है वो जमा करवाने इस वक्त वो थाना में गए हुए हैं। इस सूरत हाल का नोटिस लिया जाना और मुद्दई फरीक को इंसाफ फराहम करना, मजलूम की आवाज पे कान धरना और उनके लिए काबिल अमल हालात पैदा करना जिससे इत्मीनान के साथ इंसाफ तक रसाई उनके लिए मुमकिन हो, इसकी तरफ दादरसी की जरूरत है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि